ब्रिलियंट ब्रिलियंट, क्योंकि इंडिया में भी ऐसा कुछ चाहिए। हेलो एंड वेलकम टू ब्रेनचाइल्ड रिएक्शंस। तो फाइनली बहुत दिन के बाद हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं युखानो के कोई न्यू वीडियो पे। इस वीडियो का टाइटल हैव यू एवर बीन होमलेस पनागा। तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ युखानो के वीडियो को देखने के लिए। एंड अनफॉर्चुनेटली आकाश नहीं है, मैं अकेला रिएक्ट कर रहा हूँ। आकाश दो तीन दिन के लिए गायब है, अवेलेबल नहीं है, वो कल या परसों के वीडियो में आ जाएगा। तो या लेट्स चेक इट आउट। आप लोग इमेजिन कर सकते हैं इस तरह फुटपाथ पे एक रात गुजारना। वैसे एक सब्सक्राइबर ने बताया था मुझे कि ये बहुत ही जिंदगी की दौड़ में मसरूफ होने की वजह से दिन रात हम काफी चीजें फॉर ग्रांटेड लेते हैं। बेसिक नेसेसिटीज जैसे कि दो की रोटी और सोने के लिए बिस्तर, ये हमें अपना राइट लगता है, लेकिन बहुत से लोग ये भी नहीं अफोर्ड कर पाते। मजदूरी और काम की खोज में दूर दराज के इलाकों से आए हुए ये वो लोग हैं जो दिन रात इन्हीं सड़कों पर गुजार देते हैं, सिर्फ इस खोज में कि इन्हें दो वक्त की रोटी और सोने के लिए बिस्तर नसीब हो जाए। लेकिन इसी इंतजार में ये इन्हीं फुटपाथों पर चार चार महीने गुजार लेते हैं। और इसी वजह से हुकूमत पाकिस्तान ने एक ऐसा इनिशिएटिव लिया जिसमें इन्हीं ज़रूरतमंद लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट बेसिक नेसेसिटीज़ प्रोवाइड की जाए, और इस प्रोजेक्ट का नाम है पनागा। 49,000 पीपल से ऊपर है। अगर आप आउट ऑफ सिटी यहाँ पे काम करने के लिए आते हैं और आपको रात को कहीं पे रात गुजारने के लिए जगह नहीं मिलती, तो ये पनागा है जो कि गवर्नमेंट फैसिलिटी है और प्रोवाइड करती है आपको रात का खाना, दिन का खाना और आपकी स्टे की जगह। सो आई एम गोना एक्सप्लोर दिस प्लेस, लेट्स चेक इट आउट। फर्स्ट ऑफ ऑल द कॉन्सेप्ट पनागा चिक्का जो है ये बेसिकली आया है हमारे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से। इट्स अ विजन ऑफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान। इट्स द फर्स्ट स्टेप टूवर्ड्स अ वेलफेयर स्टेट। और यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट है इसका वो ये है कि वो तमाम लोग जो कि बेघर हैं, वो तमाम लोग जिनके पास रहने की जगह नहीं है, उनको ना सिर्फ एक रीज़नेबल रिस्पेक्टेबल अकोमोडेशन दी जाए, उनको खाना भी दिया जाए साथ में, और उनको मेन पर्पज़ ये है कि दे शुड बी लुकड आफ्टर। और इस पनागा में जिधर हम लोग बैठे हैं इधर की कैपेसिटी है 144 फॉर मेल सेक्शन, एंड सिमिलरली फॉर फीमेल सेक्शन भी यहाँ पे इनकी कैपेसिटी है। आते हैं, रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, उसके बाद दे आर असाइंड देयर बेड एंड दे आर असाइंड देयर हॉल। उस हॉल में ये जाते हैं, उस बेड में जाते हैं, उसके बाद उनको खाना सर्व किया जाता है, और नेक्स्ट मॉर्निंग सुबह जब ये उठते हैं तो इनको 8 बजे ब्रेकफास्ट दिया जाता है। And after that, they leave. Before the project of Panaga, जब गांव से और दूर दराज की जगहों से लोग शहर काम ढूंढने के सिलसिले में आते थे तो इनको काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था, क्योंकि इनमें से आधे से ज़्यादा लोग या तो फुटपाथों पर रात गुजार लेते थे और या तो इनका बजट खाने पीने और होटलों पर लग जाता था। और इसी तरह जो लोग अपने बीमार फैमिली मेम्बर्स हॉस्पिटल में एडमिट कराने के लिए लाते थे, इनकी ट्रीटमेंट और मेडिसिन के साथ साथ अपने खाने पीने और रहने सहने का खर्चा फॉर मंथ्स इनको बर्दाश्त करना पड़ता था। बट ड्यू टू पनागा इनका एक मेजर मसला तो सॉल्व हुआ। बहुत ही ब्रिलियंट। फूलनगर से आए हम, तो इधर हमारे बच्चे का ना एक्सीडेंट हुआ था उधर फूलनगर, तो हम इधर 20-22 दिन हो गए, तो अच्छा इलाज चल रहा है, सब कुछ मिल रहा है, जहाँ सोने का बिस्तर है, सब कुछ है, खाना अच्छा है, इलाज भी अच्छा हो रहा है। पहले हम जो अस्पताल में जाते थे तो रहने के लिए जगह नहीं होती थी, बाहर ही रहते थे, बड़ी मुश्किल से खाना नहीं मिलता था बाहर से, अगर प्राइवेट खाना खाते थे तो बहुत ज़्यादा खर्चा होता था। अल्लाह का शुक्र है इधर हम वज़ीर आज़म साहब ने या कुछ बनाया है, इसमें हमें रहने के लिए कोई परेशानी नहीं है, खाना हम खा रहे हैं, 5-6 आदमी हैं हम, बस अल्लाह का शुक्र है मरीज़ के साथ रह रहे हैं, रात को सोने के लिए कोई मसला नहीं होता। ब्रिलियंट ब्रिलियंट, क्योंकि इंडिया में भी ऐसा कुछ चाहिए। आई नो कि कुछ कुछ स्टेट्स में है, लेकिन ऑल ओवर इंडिया दिस इज नीडेड। डिपार्टमेंट जो है वो इस तरह के वेलफेयर प्रोजेक्ट्स और भी जो है वो उसके ज़िम्मे हैं, और वो उसको जिस बड़े अच्छे तरीके से इसको रन कर रहा है। तो अभी कल जैसे एक बुज़ुर्ग थे उनको रेस्क्यू किया गया, तो वो होमलेस थे और उनका जो है ना वो फैमिली कोई नहीं थी उनके साथ,
تو ان کو جو ہے وہ یہاں پہ شفٹ کیا گیا اور وہ اس وقت جو ہے وہ ہمارے پاس یہاں پہ رہ گئے۔ اصا آن لگے ہیں اتنا ہوٹلوں تے رہندے آسے پیسے لا ویندے آسے تے کھانے صحیح نہ ملتا بستر ہی صحیح نہ ہوندے۔ یہ جڑا وزیر اعلیٰ وزیر اعظم یہ نظام چلا ہے یہ اچھا نظام ہے، اسیں اس نظام تے خوش ہیں۔ جڑا ٹیکس عوام تو گندا ہے عوام کو دیندا پے، کھانا صحیح ملدا ہے، بستر صحیح، جڑا عملہ کھڑا ہے عملہ ہی بہترین عملہ ہے، اخلاق نال بول دین، بڑی اچھی بات ہے، یہ جہاں کام ہوئے اساں بڑے خوش۔ مجھے سمجھ میں آیا سرپرائز، پناگا از اے سولوشن ٹو اے پرابلم دیٹ دی پیپل آف آور کنٹری فیس ایوری ڈے، لیکن پھر بھی مجبوری اور کام کے تحت کافی زیادہ لوگ پناگا نہیں جاتے۔ بھائی یہاں پر نا رات کو جو ہے نا رات کو کام آ جاتا ہے اس لیے ادھر سوتے ہیں، ہمیں پناہ گاؤں کا پتہ بھی ہے، جگہ کا بھی پتہ ہے، گاڑی بھی آ سکتی ہے یہاں پر لینے کے لیے، لیکن بات یہ ہے کہ وہاں پر جانا تو تب ہونا دن ہمیں مزدوری مل جائے چلو ہم رات کو وہاں پہنچ جاتے آرام کرتے، لیکن یہاں پر اس لیے رکتے ہیں کہ دن اگر دیہاڑی نہیں نہ ملتی، رات کو یہاں پر کنٹینر لوگوں کے آتے ہیں، شفٹنگ ہوتی ہے، دفتر والے ایسے ہوتے ہیں جو دن کو نہیں کرواتے رات کو کروا دیتے ہیں۔ سو دی نیکسٹ ٹائم یو کمپلین اباؤٹ یور لائف اسٹائل صرف ان شکلوں کو دیکھیں تاکہ آپ لوگ کو اس بات کا احساس ہو یہ لوگ کس مشکل سے گزرتے ہیں اور ہر دن ان مشکلات کا سامنا کرتے ہوئے یہ اپنی فیملی اور اپنے بچوں کے لیے پرووائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اینڈ آفٹر دی سکسیس آف دس پروجیکٹ گورنمنٹ آف پاکستان ہیز انیشیٹڈ سملر پروجیکٹس اور سوشل ویلفیئر ان میجر سٹیز، اور اگر آپ بھی مدد کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان لوکیشنز پر جا کر ان پروجیکٹ میں ڈونیشنز کر سکتے ہیں۔ In the end, be thankful for what you have and don't take things for granted, کیونکہ آپ جو چیزیں فار گرانٹیڈ لے رہے ہیں وہ اور لوگوں کے لیے بیسک سورس آف لائف بن چکی ہے۔ انڈیا میں لے کے آؤ یہ پروجیکٹ کا، انڈیا میں بہت ضرورت ہے، راستے میں بہت سارے لوگ سوئے ہوئے رہتے ہیں، بہت سارے لوگ ہوملیس ہیں، انڈیا میں بھی ایگزیکٹلی ایسا ٹائپ کا فل انڈیا میں چاہیے۔ آئی نو کہ انڈیا کے کچھ کچھ اسٹیٹس میں کچھ کچھ سٹیز میں اسپیشلی ہے، لیکن دس از بریلینٹ۔ میں اتنا زیادہ ایکسائٹیڈ ہو گیا کہ میں ایئر فونس نکالنا بھول گیا، بٹ گریٹ انیشیٹو، گریٹ ویڈیو بائی یوکانو، بہت اچھا سوشل میسیج دیا، ایک تو اویئرنیس لے کے آیا کہ یوکانو نے اویئرنیس کریٹ کیا کہ یہ اسکیم ایگزسٹ کرتا ہے، اینڈ اتنا اچھا اسکیم کو اپریشیٹ کرنا بھی ضروری ہے، کیونکہ جب کوئی بھی گورنمنٹ، میں ایسا نہیں بول رہا کہ عمران خان نے کیا اس کے لیے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، ایسا کچھ نہیں، بٹ کوئی بھی گورنمنٹ جب کچھ اچھا کام کرتا ہے اس کو اپریشیٹ نہیں کریں گے تو ان کو ایک موٹیویشن نہیں ملے گا کہ اور اچھا کام کرنا چاہیے۔ بٹ یا آئی ایم جسٹ شاکڈ کہ اتنا اچھا فیسیلٹی، کھانا بھی دے رہے ہیں لوگ، شیلٹر بھی دے رہے ہیں، اینڈ کچھ تو بس سروس کا بھی بات کر رہے تھے کہ لے کے جائیں گے پناہ گاہ تک، تو وہ ہوملیس پرسن بول رہا تھا، تو دس از ایکسٹریملی ایکسٹریملی گریٹ موو۔ مجھے یہ یوروپ کا یاد دلا رہا ہے، کیونکہ یو کے میں سب ایسا ہوتا ہے، ہوملیس لوگ کے لیے ایسا بس شیلٹر ہوتا ہے، یا پھر جس میں اگر راستے میں کوئی سو رہا ہے تو ایسا ایک بس جاتا ہے اور ہوملیس لوگ کو لے لیتا ہے، اور امریکہ میں بھی ایسا شیلٹرس ہوتا ہے۔ تو پاکستان، ایون انڈیا جیسے کنٹریز میں بہت زیادہ ضرورت ہے، اینڈ ہم لوگ کے کنٹریز پوئر ہے، اس کے لیے گورنمنٹس یہ ایکسکیوز بناتے ہیں کہ ہم لوگ اتنا سب پرووائڈ نہیں کر سکتے، لیکن ہیٹس آف پاکستانی گورنمنٹ کے لیے، کیونکہ اتنا بڑا اسٹیپ لیا اینڈ اتنا کمیٹڈ دکھ رہا ہے کہ سوشل جو ویلفیئر ہے وہ کرنا ہے۔ تو اگین کلیپ کرنا چاہوں گا یوکانو کے لیے، عمران خان کے لیے۔ آئی نو آپ میں سے کچھ لوگوں کو عمران خان پسند نہیں ہے، میں پاکستان میں نہیں رہتا، مجھے پتہ نہیں کہ عمران خان کے پالیسیز اچھے ہیں یا نہیں ہیں، میں بس دور سے دیکھتا ہوں، اور میں نے جو دیکھا ہے دور سے اس کے حساب سے تو مجھے کافی کچھ اچھا لگا ہے، پازیٹیو ڈائریکشن لگا ہے۔ تو پلیز مجھے معاف کر دینا اگر آپ کو عمران خان پسند نہیں ہے، تو کیونکہ سیریسلی اگر آپ اس کنٹری میں نہیں رہتے، دور سے دیکھ کے بول رہے ہو یہ لیڈر اچھا ہے کہ نہیں، وہ بہت مشکل ہے، جب تک آپ خود ادھر رہ کے ایکسپیرئنس نہیں کرتے بول نہیں سکتے۔ تو یا جو میں نے دیکھا ہے اس کے حساب سے ایٹ لیسٹ یہ انیشیٹو تو اچھا ہے، آپ لوگ ایکسیپٹ کر سکتے ہو۔
तो या यूखानो का ओरिजिनल लिंक टॉप ऑफ द डिस्क्रिप्शन में रहेगा, प्लीज़ प्लीज़ सपोर्ट हिम। मुझे पता है कि इस वीडियो पे ज़्यादा व्यूज़ नहीं मिलने वाले मुझे, बट मेरे एक सब्सक्राइबर ने बोला कि ये बहुत अच्छा वीडियो है, सोशल मैसेज है इसमें, इसलिए मैं रिएक्ट कर रहा हूँ इस वीडियो पे। नहीं तो मुझे पता है, गारंटी देता हूँ कि इस वीडियो को बहुत ही कम व्यूज़ मिलेंगे। यूजुअली मेरे वीडियोज़ को 20,000 to 50,000 व्यूज़ मिलता है एक नॉर्मल वीडियो को 48 आवर्स के अंदर, इसको मिलेगा 10,000, 8,000 कुछ। तो व्यूज़ सेक्रीफाइस हो जाने दो, बट यूखानो ने इतना ब्रिलियंट वीडियो बनाया, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने इतना अच्छा इनिशिएटिव लिया, उनको अप्रिशिएट करना ज़रूरी था, इसलिए व्यूज़ का थोड़ा सेक्रीफाइस कर रहा हूँ। तो मेक श्योर टू सपोर्ट यूखानो, उसने ये वीडियो बनाया, मैंने नहीं। तो मेरे वीडियो को लाइक करना है तो करो, उसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ज़रूरी है कि आप यूखानो के वीडियो पे जाओ, उस पे लाइक करो, यूखानो को सब्सक्राइब करो, या दैट्स द बेस्ट वे। तो और ऐसे सोशल वीडियोस बनाता जाएगा। दैट्स इट फॉर दिस वीडियो, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय।